सर ये सुपर फ्लू की अलामत क्या है? इसकी अलामत में सांस का चढ़ना, खांसी, रनी नोज और आंखों में से पानी आना, सांस में सीटियों की आवाज़ें आना, गले का ख़राब होना शामिल है, बुखार शामिल है और इसके अलावा जिस्म का टूटना शामिल है। सर ये जो आपने अलामत बताई हैं ये तो हर खांसी बुखार में होती हैं, तो हमें कैसे मालूम होगा कि ये सुपर फ्लू है? बिल्कुल, इसमें जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि ये शिद्दत में वेरी करता है। इसकी शिद्दत और टाइम फ्रेम फ़र्क है। इसकी अलामत एक जैसी हो सकती हैं कि जो आम मौसमी या वायरल बुखार हो सकता है, लेकिन इसकी शिद्दत और इसका टाइम फ्रेम फ़र्क 48 आवर्स तक अगर आपको ये सिम्टम्स परसिस्ट करते हैं या एनी न्यू सिम्टम्स, एनी ऑनसेट ऑफ न्यू सिम्टम्स में, यानी अगर आपको पहले खांसी बुखार चल रहा था उसके साथ अगर सांस भी चढ़ने लग गया या गला ख़राब था तो अब खांसी परसिस्ट करने लग गई है और साथ में बुखार भी आ गया within 48 hours of after onset. So these could be the warning signs और इसके ऊपर आपको फौरन डॉक्टर से रुजू करना चाहिए। सर ये सुपर फ्लू को डायग्नोज कैसे किया जाता है? जी, सुपर फ्लू के डायग्नोसिस के लिए एक टेस्ट जिसका हम आम ज़बान में वायरल पैनल कहते हैं, जो कि PCR बेस्ड टेस्ट होता है और ये काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली होता है। सो इसलिए इसको रूटीन में प्रिस्क्राइब नहीं किया जाता। चूँकि हमें पता है कि एंडेमिक इज़ देयर, इस वक्त पाकिस्तान में ये स्प्रेड कर चुका हुआ है सुपर फ्लू और इसका वायरल जो म्यूटेशंस हैं वो भी चल रही हैं। इस वजह से हम रूटीनली जब सिम्टम्स को देखते हैं तो उस वक्त मेडिकेशन की तरफ आ जाते हैं, जो सिम्टम्स मैं आपको पहले बता चुका। सर ये सुपर फ्लू क्या खतरनाक है और इसकी कॉम्प्लिकेशंस क्या हैं? जी बिल्कुल, ये ख़तरनाक भी है और ये जानलेवा भी साबित हो सकता है। इससे ज़्यादा क्या कॉम्प्लिकेशन हो सकती है कि ये जानलेवा साबित हो सकता है। पेशेंट बेल्ट पे भी चला जा सकता है। इसको आम फ्लू से थोड़ा सा सीरियस लेना पड़ेगा, अदरवाइज ये काफ़ी ख़तरनाक हो सकता है। जितनी जल्दी हो डॉक्टर से रुजू करें। सिम्टम्स परसिस्ट करते हैं डॉक्टर के पास जाएं। इसके कॉम्प्लिकेशंस में एक्यूट रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस या रेस्पिरेटरी फेलियर भी शामिल है और इसलिए एक इम्पॉर्टेंट कॉम्प्लिकेशन सुपर एडेड इन्फेक्शन भी है। सुपर एडेड इन्फेक्शन ये है कि वायरस के ऊपर कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन आके ग्रो कर जाता है। ये एक इम्पॉर्टेंट कॉम्प्लिकेशन है। सो और स्पेशली कुछ स्पेशल ग्रुप ऑफ पीपल हैं जिनके अंदर ये बहुत ज़्यादा ख़तरनाक साबित हो सकता है, अमूमी वायरस से ज़्यादा। सर आजकल हर घर में जो है कहवे और ब्रूफेन और पैराडोल वगैरह चल रही हैं इसके इलाज के लिए, तो इसके बारे में आप क्या कहेंगे? देखिए, हर चीज़ का इलाज अदरक और शहद के कहवे और ये जो पैनाडोल और ये जो घरेलू टोटके हैं, गरारे हैं, ये हर चीज़ का, हर वायरस का इलाज नहीं है। ठीक है, कुछ चीज़ें इम्पॉर्टेंट ज़रूर हैं। अपनी हाइड्रेशन को, अपनी इम्यूनिटी को इन्हेंस करना ड्यूरिंग दिस वायरस, बट उसका ये मतलब नहीं कि आप कावे पिएं और उसका ये मतलब नहीं कि आप विदाउट प्रिस्क्रिप्शन या विदाउट डॉक्टर कंसल्टेशन अपनी मर्जी की दवाइयाँ लाइक पैनाडोल और एक दो एंटीबायोटिक्स हैं जो बड़ी कॉमनली यूज़ होती हैं, वो यूज़ करते रहें। सर तो फिर ये सुपर फ्लू का इलाज क्या है? देखिए, सुपर फ्लू के इलाज में मेनली सपोर्टिव मैनेजमेंट शामिल है। ठीक है, बट अगर सिम्टम्स परसिस्ट करते हैं 48 आवर्स के बाद और विद इन 5 डेज तो हम एंटी वायरल का इस्तेमाल करते हैं। एंटी वायरल जो कि इसके लिए यूज़ होती है वो सेल्टामेविर है। इट इज़ इंटायरली डिफरेंट फ्रॉम रेमडेसिविर या कोविड एंटी वायरल। इट्स इंटायरली डिफरेंट और इस ये टिपिकल फॉर इन्फ्लुएंजा वायरस। ठीक है, उसके मल्टीपल स्ट्रेन्स के लिए ये अच्छी सिग्निफिकेंट एंटीवायरल है। पहले ये सिर्फ बाहर से इंपोर्ट होती थी, अब पाकिस्तान की कुछ कंपनीज ने इसको बनाना शुरू कर दिया। सो विद इन 5 days ऑफ द सिम्टम्स अगर एंटीवायरल दी जाए तो इट शोज गुड रिजल्ट्स कि पेशेंट कॉम्प्लिकेशंस की तरफ नहीं जाता। और दूसरा एक चीज़ के अमूमन मैंने कहा कि जो क्रैक्स होते हैं या जो कि मैं जीपीस को इस चीज़ में नहीं कसूरवार ठहराऊंगा, लेकिन कुछ ऐसे लोग होते हैं जो कि स्पेसिफिक एंटीबायोटिक की तरफ चले जाते हैं। देयर इज़ नो रोल इन वायरल इलनेस। वायरल इलनेस में एंटीबायोटिक का कोई रोल नहीं। हाँ,
جب میں نے کہا کہ سپورٹیو مینجمنٹ میں سب سے امپورٹنٹ چیز جو ہے وہ ہائیڈریشن ہے. اپنی ہائیڈریشن کو امپروو رکھیں اور ایک مینٹین لیول پہ رکھیں, اور امیونٹی اپنی انہینس کریں بائی ایٹنگ میٹس, فش, سوپس وغیرہ. سر سپر فلو کو عام طور پہ ٹھیک ہونے میں کتنی دیر لگ جاتی ہے؟ دیکھیں عموماً 3 سے 5 دن لگتے ہیں سپر فلو کو ٹھیک ہونے میں, لیکن اس کا ڈیوریشن تھوڑا سا لانگ بھی ہو سکتا ہے. کچھ اسپیشل گروپ آف پیپل ہے جس کے اندر ڈائبٹک پیشنٹس, ہائپرٹینسو پیشنٹس, امیونو کمپرومائزڈ پیشنٹس جو کہ CKD کڈنی کے ڈس آرڈر کے پیشنٹس ہیں, یا ایلڈرلی ہیں یا بچے ہیں, ان کے اندر ڈیوریشن تھوڑا سا بڑھ بھی سکتا ہے. لیکن عمومی طور پہ 3 سے 5 دن کے اندر اس کے سمٹمز ریگریس ہونا شروع ہو جاتے ہیں. سر تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ سپر فلو ہے, کرونا واپس نہیں آیا؟ دیکھیں میں اپنی بات پہ شروع میں بھی میں نے یہ بات کی کہ کرونا تو کبھی گیا ہی نہیں. پچھلے 5 سال سے کرونا ایگزسٹ کر رہا ہے, بٹ اس وقت سپر فلو سپر سیڈ کر رہا ہے کرونا کو. ٹھیک ہے, کرونا یہ کہنا کہ کرونا بالکل چلا جا چکا ہوا ہے یہ بھی غلط ہے, اور یہ کہنا کہ کرونا دوبارہ سے واپس آ گیا یہ بھی غلط ہے. ٹھیک ہے, اس انٹینسٹی کے ساتھ تھوڑے بہت کیسز ہوتے ہیں, لیکن اس وقت جو سپر سیڈ کر رہا ہے وہ سپر فلو کر رہا ہے. کرونا کی شدت اس لیے کم ہے کہ اس کے لیے موسٹلی پاپولیشن نے ویکسینیشن کروا لی ہوئی ہے اور اس کے اندر امیونٹی ڈیولپ ہو چکی ہے. تو سر سپر فلو سے بچا کیسے جا سکتا ہے؟ دیکھیں اس میں 2 چیزیں سب سے امپورٹنٹ ہیں, ایک ماسک کا استعمال اور دوسرا ویکسینیشن. ویکسینیشن ہر اس بندے کے لیے ضروری ہے جو کہ ایلڈرلی ہے, جن کے اندر کوئی پہلے سے کوموربیڈیٹیز موجود ہیں, جس کے اندر میں نے آپ کو بتایا کہ ڈائبٹیز, ہائپر ٹینشن, اسکیمک ہارٹ ڈیزیز اور اس طرح کی بیماریاں شامل ہیں. لیکن آج کل کی انوائرمنٹ کو دیکھتے ہوئے ہر اس پرسن کو ویکسینیشن کروانی چاہیے جو کہ ہائی رسک پہ بھی. ہائی رسک سے مراد یہ ہے کہ جس کے اندر کچھ بھی پہلے ٹینڈنسی موجود ہے کہ اس کو ریکرنٹ انفیکشنز ہوتے ہیں یا اس کی سردیاں اچھی نہیں گزرتی, تو اس کو ویکسین کروا لینی چاہیے. سر ابھی آپ نے ویکسین کا ذکر کر دیا, ہمارے پاکستانی معاشرے میں تو ویکسین ویسے ہی بدنام ہے, ہر ویکسین کو شک کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے, اس بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ آپ نے بڑی مزیدار بات کی. میں اس میں ایڈ کرتا جاؤں کہ سوشل میڈیا انفلوئنسر اور علماء حضرات ویکسین کا نام سنتے ہی ان پہ گھبراہٹ طاری ہو جاتی ہے اور وہ عجیب قسم کی باتیں کرنے لگ جاتے ہیں. سو ان کی ان باتوں کا اس ویکسین سے کوئی تعلق نہیں. اٹس اے ہرڈ امیونٹی جو کہ آپ کو دوبارہ اس انفیکشن کے آنے میں امیونٹی پرووائڈ کرے گی, اور اس کے لگنے کے بعد مائلڈ سا باڈی ایکس یا فیور ہونا آپ کی امیونٹی کو ظاہر کرتا ہے. اٹس نیچرل فینومینا, اس سے پریشان نہیں ہونا. وہ سمپل پیناڈول سے بھی وہ ٹھیک ہو سکتا ہے. شیلف لائف کے اندر اگست سے لے کر دسمبر تک کا پیریڈ شامل ہوتا ہے جس کے اندر عموماً یہ ویکسین مارکیٹ میں آتی ہے. یہ ویکسین پہلے بھی آ رہی تھی, لیکن چونکہ اب یہ زیادہ یوز ہونے لگی ہے تو اس لیے زیادہ ہائی لائٹ ہو چکی ہے. ادروائز میں اس ویکسین کا استعمال پچھلے 10 سال سے کر. سر آپ کے قیمتی وقت کا بہت شکریہ. آپ کو اس طرح کی کوئی سمٹمز آتے ہیں تو آپ فوری میرے سے رجوع کر سکتے ہیں. اس طرح کی فردر انفارمیشن کے لیے آپ ڈاکٹرز دیکھتے رہیں اور اس کو سبسکرائب کریں.